अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान कामरान अशरफ और आप देख रहे हैं 49 न्यूज़ का ख़ास प्रोग्राम बोलता कसूर। आज 5 जनवरी है और आज यौम हक़ के खुद इरादियत के तौर पर मनाया जा रहा है। इसी सिलसिले में कश्मीर यूथ अलायंस की जानिब से प्रेसिडेंट हाउस इस्लामाबाद में एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें हुर्रियत रहनुमा जनाब डॉक्टर कासिम साहब की किताब की तकरीब रोनुमाई भी हुई और इसके साथ साथ सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी उनके साथ साथ जो कश्मीर यूथ अलायंस की जितनी भी कैबिनेट थी और पूरे पाकिस्तान से आए हुए नौजवानों ने खुसूसी तौर पर इस तकरीब में शिरकत की। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मुजाहिद गिलानी, सदर हैं कश्मीर यूथ अलायंस के। हम इनसे मज़ीद जानेंगे कि आज की इस तकरीब के हवाले से और डॉक्टर कासिम साहब की शख्सियत के हवाले से उनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। सर, सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम की कामयाबी पर मुबारकबाद। इंशाल्लाह एक वक्त वो भी आएगा जब हम आपको कश्मीर की आज़ादी की भी मुबारक दे रहे होंगे। तो आप क्या कहना चाहते हैं डॉक्टर साहब के साथ? आपकी एक गायबाना तो आपकी एक रिश्तेदारी भी है, गायबाना तारुफ है क्योंकि वो जेल में है। उनकी ज़िंदगी के बारे में हमें कुछ बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, डॉक्टर कासिम फ़ख्तू के हवाले से जब हम बात करते हैं तो हमें एक ऐसा शख्स नज़र आता है जिसने अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा जो है वो तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए वक्फ़ करके रख दिया था। हम ये देखते हैं कि डॉक्टर कासिम फ़ख्तू जब 1993 में उनकी अरेस्ट होती है तो उससे पहले भी वो तहरीक आज़ादी के एक सरगर्म कारकुन थे, लेकिन जब उनको जेल हो जाती है तो जेल में वो ये नहीं कि सिर्फ काल कोठरी में या जेल की सलाखों के पीछे बंद हैं तो सिर्फ बंद हैं, ऐसा नहीं हुआ, बल्कि जेल की सलाखों के पीछे डॉक्टर कासिम फ़ख्तू ने अपना PhD भी मुकम्मल किया, 20 से ज़ायद किताबों के मुसन्निफ़ भी बने। और न सिर्फ ये कि वो मुसन्निफ़ बने बल्कि वहाँ पे उन्होंने उन किताबों के अंदर एक रेवोल्यूशनरी एलिमेंट, मैं कहता हूँ कि जो रेजिस्टेंस है, जो रेजिस्टेंस बाय पेन है, उसकी एक बुनियाद रख दी वहाँ पर। इस रेजिस्टेंस बाय पेन के अंदर जिस तरह आज हमने उनकी जो किताब जिसकी तकरीब रोनुमाई आज मुनक़्क़िब हुई थी, बांग में इस तरह से उन्होंने हिंदुस्तान के मुतालिक लिखा है, जो हिंदुस्तान की आइडियोलॉजी के बारे में लिखा है। और हिंदुस्तान की आइडियोलॉजी के अलावा उन्होंने जो ये एक हकीकत बयान कर दी है कि हिंदुस्तान का तो मकबूजा जम्मू व कश्मीर क्या बल्कि पूरी रियासत जम्मू व कश्मीर में वजूद ही नहीं है, वजूद हो ही नहीं सकता, इसलिए क्योंकि कश्मीर अपने आप को हिंदुस्तान की तरफ से पहचानता ही नहीं है, कश्मीर अपने आप को हिंदुस्तान का लेबल लगवाता ही नहीं है, इसका आपस में कोई ताल्लुक बनता ही नहीं है। तो यही है जो डॉक्टर कासिम फ़ख्तू की किताब और डॉक्टर कासिम फ़ख्तू की शख्सियत हमें बताती है। सर, कश्मीर यूथ अलायंस वहाँ पर प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी तो मेहमान खुसूसी थे, कश्मीर कमेटी के चेयरमैन भी मौजूद थे, लेकिन उनके साथ साथ जो सबसे एक ख़ास बात देखने में आई कि तूलो अर्ज़ पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ से नौजवानों की एक बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद थी। एंकर पर्सन इमरान खान, सदीक जान और उसके अलावा सहाफ़ियों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। कश्मीर यूथ अलायंस के बनाने का बुनियादी मकसद क्या है और इसके पीछे क्या मुहर्रिक? देखिए, सन 2016 में बुरहान वानी की जब शहादत होती है तो उसके बाद से कश्मीर यूथ अलायंस का वजूद अमल में आता है। दरअसल कश्मीर यूथ अलायंस एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो खुद कुछ नहीं करता। कश्मीर यूथ अलायंस का जो सबसे बड़ा काम है वो ये कि तमाम की तमाम ऑर्गेनाइजेशंस जो कश्मीर के ऊपर काम करना चाहती हों उनको एक मुत्तहिदा या एक यूनाइटेड प्लेटफॉर्म जो है वो मुहैया मिल जाता है। हम देखते हैं कि कश्मीर के हवाले से हर शख्स बात करना चाहता है, वो किसी मोहल्ले के अंदर बात करता है, किसी छोटे से घर में बात करता है, किसी छोटे से हॉल के अंदर लेके वो उसके बाद इवेंट कर देता है, लेकिन इन तमाम चीज़ों का शायद एक शख्सी तौर पर तो एक इत्मीनान मिल जाता होगा। लेकिन आप जब एक बड़े लेवल पे कश्मीर की बात करना चाहते हो, जब आप हुकूमतों को थोड़ा सा आप कह लें प्रेशराइज करना चाहते हो या उनको बताना चाहते हो कि भाई कश्मीर के ऊपर हमारी आवाज़ ये है, ये डायरेक्शन है, ये पॉलिसी होनी चाहिए, तो ये है कश्मीर यूथ अलायंस का मकसद, जिसके इकट्ठ पे इस वक्त 90 से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस मौजूद हैं। और आज भी यहाँ जब हम देखते हैं कि प्रेसिडेंट हाउस के अंदर जहाँ आम तौर पे जो इवेंट्स होते हैं वो 50, 60, 100 के करीब वहाँ पे शुरका होते हैं, लेकिन आज कश्मीर यूथ अलायंस ने 400 से ज़ायद वहाँ पे जो शुरका हैं वो मौजूद थे। और ये तमाम के तमाम शुरका कश्मीर अलायंस की जो मेंबर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके कारकुन थे। सर, हमें एक चीज़ और बताएं, अपने बारे में बताएं, आपका ताल्लुक कहाँ से है और आप इस जो कश्मीर यूथ अलायंस बनाने के पीछे आपकी ज़ाती सोच क्या है? मेरा नाम डॉक्टर सैयद मुजाहिद गिलानी है। बुनियादी तौर पे मेरा ताल्लुक मकबूजा जम्मू व कश्मीर से है। मातामाल या फिर जो वालदा का साइड है वो दरअसल श्रीनगर खानियार है और जो वालिद का साइड है वो सोपोर का साइड है। मैं दरअसल उस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसके सरपरस्त आला सैयद अली गिलानी हैं।
اس کے علاوہ میری خالہ سیدہ آسیہ اندرابی، میرے خالو ڈاکٹر قاسم فختو جو اس وقت جیل میں ہیں، میرے اپنے بھائی، سگے بھائی جو انجینئر تھے وہ اس راہ حق کے شہید ہیں۔ یہ میرا ایک مختصر سا تعارف ہے۔ پروفیشنلی میں ایک میڈیکل ڈاکٹر ہوں، انٹینسوسٹ ہوں، آئی سی یو کا اسپیشلسٹ ہوں، اور یہاں اسلام آباد میں کووڈ-19 کے حوالے سے جس ٹائم پہ گورنمنٹ نے یہاں پہ فیسلٹیز لانچ کی تھیں تو اس کا ساتھ ساتھ میں کو انچارج بھی تھا۔ بتانے کا مقصد دراصل یہ ہے کہ جب ہم کشمیر کے اوپر کام کرنا چاہتے ہوں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لازمی طور پر کوئی پی ایچ ڈی ہوں، کوئی انٹرنیشنل ریلیشنز میں آپ نے کام کیا ہو، ڈیفنس اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹ ہوں، بالکل ضرورت نہیں ہے۔ آپ چاہے ایک وکیل ہوں، ایک دکاندار ہوں، یا چاہے آپ کچھ بھی نہ کرتے ہوں، تو آپ اپنے سفیر میں رہتے ہوئے کشمیر کے لیے کام ضرور کر سکتے ہیں۔ آپ ڈاکٹر ہیں، آپ ڈاکٹری اپنی جاری رکھیں، آپ وکیل ہیں، وکالت جاری رکھیں، لیکن کشمیر کے لیے ضرور آواز بلند کریں۔ پاکستان آرمی اور جو ہماری خارجہ پالیسی ہے اس حوالے سے جو آپ اور اس کے ساتھ ساتھ کوآرڈینیشن آپ او آئی سی اور دیگر تنظیموں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، انٹرنیشنلی آپ کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیے، بحیثیت کشمیری یوتھ الائنس کے صدر کے، اس کے علاوہ جو میری اس وقت ڈیزگنیشن ہے، میں اس وقت سیکرٹری ہوں ایڈوائزری بورڈز کا پارلیمنٹری کمیٹی فار کشمیر میں۔ پارلیمنٹری کمیٹی فار کشمیر میں سمجھتا ہوں پچھلی کئی دہائیوں کے بعد اب اس عرصے میں اس نے مختلف جگہ پہ کشمیر کے ایڈوکیسی اور لابینگ میں بہت کام کیا ہے۔ جہاں او آئی سی کے گروپس کو متحرک کیا گیا ہے، وہیں پہ جو اوورسیز پاکستانی اور کشمیری ڈائسپورا ہے اس کو کشمیر کے حوالے سے ایک منظم، متحد اور بہتر آواز بننے پہ مائل بھی کیا ہے۔ دو تین چیزیں ہیں میں سمجھتا ہوں جو بتانا بہت ضروری ہوں گی۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں 5 اگست 2019 کو جب ایک بالکل بلینکٹ لاک ڈاؤن ہو گیا تھا مقبوضہ کشمیر میں، اس کے بعد سے پاکستان کی حکومت نے جگہ جگہ مختلف فورمز پہ کشمیر کی بات کی ہے، اور صرف کشمیر کی بات نہیں کی بلکہ کشمیر کے چیپٹرز کی بات کی ہے، جہاں ہم پولیٹیکل پرزنرز کی بات کرتے ہیں، پیلٹ وکٹمز کی بات کرتے ہیں، وہاں ہم ایجوکیشنل رائٹس کے مسخ ہونے کی بات کرتے ہیں، ہیلتھ رائٹس کی بات کرتے ہیں، ہم کلچرل امپیریلزم کی بات کرتے ہیں، ڈیموگرافک ٹیررزم کی بات کرتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ اب ہم کشمیر کو فقط ایک نام نہیں بلکہ کشمیر کو مختلف چیپٹرز سے جانتے ہیں۔ سر، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ آپ اس پروگرام کے حوالے سے آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، میں سمجھتا ہوں کہ آج کشمیر یوتھ الائنس کی تمام ممبر آرگنائزیشنز کے سر یہ سہرا جاتا ہے کہ آج کا جو پروگرام ہے وہ اس قدر کامیاب ہوا۔ پھر اس کے بعد کشمیر یوتھ الائنس کی جو کابینہ تھی وہ تمام کے تمام جو سینٹرل کیبنٹ میں تھے، جو ریجنل کیبنٹس میں ہیں، جو میڈیا کو دیکھ رہے تھے، ہمارے جو سیکرٹری جنرل تھے، یہ تمام کے تمام مبارکباد کے مستحق ہیں، خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ اس دنیا میں میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام لوگوں کی جو نیت تھی وہ کشمیر کاز کے لیے ہے، اور اس کا اجر آخرت میں ضرور ملے گا۔ آخر میں آپ کوئی پنجاب، سندھ سرحد، خیبر پختونخوا اور اس کے علاوہ جو پوری دنیا کے نام کوئی پیغام بطور کشمیری دینا چاہیں؟ سیدہ آسیہ اندرابی کے الفاظ میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اور انہی کے الفاظ ہیں کہ نظریہ پاکستان ہی بقائے پاکستان ہے۔ یہ نظریہ پاکستان کسی ایک شخص کا نہیں ہے بلکہ پاکستان میں رہنے والے ہر شہری، ہر پاکستانی کا ہے۔ اور کشمیر کے لیے سیدہ آسیہ اندرابی کہتی ہیں کہ کشمیر بر صغیر پاک و ہند کی تقسیم کا نامکمل ایجنڈا ہے، اور اس کی تکمیل تبھی ممکن ہے جب آج جس طرح 5 جنوری ہے، حق استصواب رائے کشمیریوں کو ملے گا۔ جی بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر مجاہد گیلانی صاحب موجود تھے جنہوں نے آج کے اس پروگرام اور اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کے مختلف چیپٹرز پہ بات کی۔ ہم بھی بطور پاکستانی کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، نہ صرف سفارتی سطح پر بلکہ ہر ممکن کوشش جو بھی کی جا سکتی ہے حکومتی سطح پر، عوامی سطح پر کشمیریوں کے ساتھ ہیں۔ پاکستان انشاءاللہ کشمیر ہے اور کشمیر انشاءاللہ پاکستان ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کامران اشرف کو اجازت دے، جلد انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اللہ حافظ۔